इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं जान साहब पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। एक तो आपने अच्छे अल्फाज कहे मेरे लिए, लेकिन आपने मुझे यहाँ दावत दी इधर ज़ियारत को देखने के लिए, क्योंकि हम सुनते थे ज़ियारत का। एक दफ़ा मैं बहुत पहले, आज से 20 साल पहले आया था, लेकिन वो बड़ा मुझे भी याद नहीं कि हम यानी वो मुझे, क्योंकि मैं यहाँ नहीं आया था। फिर एक ज़लज़ला आया था, वो फिर हम नीचे आए थे, तो ये दो, उसके अलावा मैं यहाँ आया नहीं। मुझे खुशी है कि मुझे मौका मिल गया कायद आज़म के जो वो आखिरी दिन थे जिधर उन्होंने गुजारे, ये पीछे जो हिस्टोरिकल ये मॉन्यूमेंट है हमारे लिए, और इसलिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा सोचता था कि मैं एक दिन जाऊँगा यहाँ। ज़ियारत का मैंने सारा तकरीबन पाकिस्तान तो मैं फिरा हुआ हूँ, लेकिन मैंने ज़ियारत जो इस तरह जो ये जिस तरह आज देखे हेलीकॉप्टर से ऊपर से भी, ये नहीं मैंने पहले देखा था। और मुझे ये भी खुशी हुई कि ये जो जूनिपर के दरख्त हैं, क्योंकि मैं एक एनवायरमेंटलिस्ट हूँ, तो इनका मैं पढ़ता था कि पुराने सबसे पता नहीं 3000-5000 साल पुराना ये दुनिया का असासा है, ये जो जूनिपर का जो जंगल है। तो वो भी आज मैंने ऊपर से भी देख लिया, करीब से भी देख लिया, तो इसका आपका शुक्रिया। मैं सबसे पहले बात शुरू करने से पहले जो हमारे एफसी के लोगों ने आज को शहादतें दी हैं, मैं उनके रिश्तेदारों के, उनके ख़ानदानों के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह उनको सब्र दे। ये हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर मुसलसल वो लोग इस वक्त दहशतगर्दी कर रहे हैं, जो कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर ये गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट देखें कि जिस तरह ये बलूचिस्तान को अब जिस तरह हमने अपनाया, यानी अपना समझा बलूचिस्तान को, जो पहले गवर्नमेंट से नहीं समझा, तो कम अज़ कम उनको ये सोचना है कि पहली दफ़ा बलूचिस्तान में इस तरह का पैसा खर्च किया जा रहा है जो कभी पहले नहीं हुआ। और जबकि हमारी कोलिशन गवर्नमेंट है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं इसलिए अपनी सारी रिसोर्सेज अपनी गवर्नमेंट की मुश्किल वक्त के दौरान, क्योंकि हमारे ऊपर बड़े बाहरी कर्ज़े चढ़ाए हुए हैं पिछले वालों ने, और हमें इतना ज़्यादा पैसा कर्ज़ों की किस्तों में सूद पे चला जाता है कि हमारे लिए अपने मुल्क के लिए पैसा खर्च करना बड़ा कम रह जाता है। उसके बावजूद हमने पूरी तरह बलूचिस्तान के ऊपर जितना भी हो सके हमने फ़ंड्स दिए हैं। और मेरी जो दो गवर्नमेंट्स हैं, पख्तूनख्वा की और पंजाब की, वो बार बार मुझे कहते हैं कि जी आप बलूचिस्तान के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मेहरबान हो गए हैं, लेकिन इसकी वजह यह है कि बलूचिस्तान को वाकई नज़रअंदाज किया गया माजी में। बलूचिस्तान के अंदर जो पैसा जाना था वो भी नहीं सही माने में ख़र्च किया गया, ना तवज्जो गई बलूचिस्तान के ऊपर जो होनी चाहिए थी, और जो पैसा दिया भी गया, अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि वो भी सही माने में ख़र्च नहीं हुआ। अगर जो पैसा दिया भी गया वो सही माने में ख़र्च हो जाता तो बलूचिस्तान के हालात बहुत बेहतर होने थे। मुझे मेरे एमपी कह रहे हैं कि नाम लें किसी का जिसने बड़ी देर से यहाँ हुकूमत यहाँ बैठा हुआ था। अब मैं नाम उसका नहीं लेना चाहता, क्योंकि मैं मौलानाओं की तो मैं इज़्ज़त करता हूँ, तो उसको मैं उसमें लाना नहीं चाहता, क्योंकि वो इज़्ज़त का काबिल नहीं है वो आदमी। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि वो पैसा जो यहाँ ख़र्च होना चाहिए था वो ख़र्च नहीं हुआ। अच्छा जी, अब पहले तो मैं आपको एक खुशखबरी सुनाऊँ। खुशखबरी ये है कि एक बहुत मुश्किल वक्त से माशाअल्लाह, अल्लाह का शुक्र करता हूँ, हमारा मुल्क निकल रहा है। हमारे जो मुखालिफ हैं उन्होंने पहले से शोर मचा दिया कि हुकूमत फ़ेल हो गई। अभी तो हमारी हुकूमत आई थी तो उन्होंने कहा फ़ेल हो गई। इसलिए वो नहीं कह रहे थे कि फ़ेल हो गई, क्योंकि हुकूमत जब आई है वो फ़ेल कैसे हो सकती है। वो चाहते थे कि फ़ेल हो जाए, कि कामयाब ना हो,
پہلے سے خطرہ ہو گیا کہ کامیاب ہو جائیں. یہ حکومت اگر کامیاب ہو جاتی, اس معاشی بحران سے پاکستان کو نکال لیتی, تو ان کی سیاسی دکانیں بند ہو جانی تھی. لہٰذا ساری قوم کو 2-2.5 سال انہوں نے کہا تباہ ہو گیا پاکستان, معیشت تباہ ہو گئی, ملک لوگ پہ غریب لوگوں کا برا حال ہو گیا, سب کچھ کہتے رہے. ایک دم جو ابھی ہمارے پچھلے ہفتے جو گروتھ ریٹ کے فگر آئے ہیں, جو میں لوگوں کو نہیں سمجھ, گروتھ ریٹ کیا ہوتی ہے؟ گروتھ ریٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی معیشت کس رفتار میں اوپر آ رہی ہے. تو پچھلے سال تو وہ 0.5 پہ اوپر آ رہی تھی اور باقی بڑا برا حال تھا, اور ساروں نے کہا کہ یہ اس بار بھی اتنا ہی ہوگا. تو جب گروتھ ریٹ تقریباً 4%, یعنی 4% پہ جب اوپر جانا, جب یہ فگرز جب پبلک ہوئے, تو وہ ساری اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ یہ فگر ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ فگر ٹھیک ہوتے تو اس کا مطلب یہ جھوٹ بول رہے تھے. اس کا مطلب کہ ملک اتنا برا نہیں تھا کہ اگر ہم 4% اگر ملک گرو کرے. تو وہ آج بڑے مشکل میں پڑے ہوئے ہیں. مجھے ترس بھی آتا ہے کئی دفعہ ان کے اوپر. وہ کبھی کہتے ہیں ہم آج گورنمنٹ گرا دیں گے, 3 مہینے کبھی دیتے ہیں گورنمنٹ کو, کبھی 31 دسمبر میں گورنمنٹ جائے گی, کبھی کچھ ہو جائے گا. تو مجھے تو اب ان کی فکر پڑ گئی کہ یہ اب ساتھ رہ جائیں گے یا نہیں رہیں گے, کیونکہ گورنمنٹ نے تو انشاءاللہ جو ہم مشکل وقت سے نکلے ہیں, یہ بھی 5 سال میں تو انشاءاللہ, اور ابھی اگلے سال یہ اور رفتار بڑھے گی اس کی, اور جو اگلی انشاءاللہ ہماری حکومت آئے گی اس میں پھر پاکستان اور تیزی سے اوپر جائے گا. کیونکہ اس کی وجہ ہے نا, بلوچستان کے میرے ایم پیز بھی بیٹھے ہیں, وزیر بیٹھے ہوئے ہیں. اب سب کو میں صرف ایک چیز سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھیں, میں اگر پاور میں آؤں نا, اقتدار میں آؤں, تو یا میں اپنے لیے پیسہ بنا سکتا ہوں یا میں اپنی قوم کے لیے پیسہ بنا سکتا ہوں. دونوں نہیں ہو سکتا. اگر یہ میں سوچوں کہ میں اپنے لنڈن میں بڑے بڑے محلات خریدوں گا اور قوم بھی ترقی کر جائے گی, ایسے ہوتا نہیں ہے. جو بھی قومیں ترقی کی ہیں, ان کے لیڈرز نے پوری طرح اپنی قوم, اپنے ملک میں بیٹھ کے اور اپنے ملک کی خدمت کی. مہاتر محمد, اس نے کوئی لنڈن میں فلیٹ نہیں اس کے کوئی ملک سے باہر بینک اکاؤنٹس نہیں ہیں, اس کے بچوں کی بزنسز باہر نہیں ہیں. وہ وہی ملیشیا میں رہا, ادھر ہی رہا, اس ملیشیا کو اٹھا کے کہاں سے کہاں لے گیا. اسی طرح سنگاپور کا لی کوان یو, اس نے سنگاپور کو اٹھا کے کہاں سے کہاں لے گیا. امیر ترین ملک بن گیا سنگاپور اس کے ہوتے ہوئے, لیکن اس کی کوئی باہر مے فیئر لنڈن کے سب سے مہنگے میں اس کی کوئی جائیدادیں نہیں ہیں, پراپرٹیز نہیں ہیں, ان کے بچے باہر نہیں ہیں. تو یہ ہوتا ہی نہیں کہ ایک آدمی ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر لے جائے اور سمجھے کہ ملک ترقی کرے گا. جب مہاتر محمد ملیشیا چھوڑ کے گئے تو ان کے بعد بھی ایک ایسا آدمی آ گیا جس کو بھی شوق تھا ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر جائیدادیں کرنے کا. وہ آج جیل میں ہے, لیکن جب وہ چھوڑ کے گیا تو ملیشیا مقروض ہو چکا تھا. وہی ملیشیا جو مہاتر محمد اوپر لے گئے تھے وہ مقروض ہو چکا تھا. تو پاکستان اس لیے ترقی کرے گا, ایک تو اللہ نے پاکستان کو ہر قسم کی نعمت دی ہے. ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ اللہ نے پاکستان کے اوپر کتنا مہربان ہے, کیونکہ جو ہمارے حکمرانوں کی, ان کے گھر بھی باہر ہیں, چھٹیاں بھی باہر ہیں, عیدیں بھی باہر ہیں, علاج بھی باہر ہے, ان کو کیا پتا کہ اللہ نے اس ملک کو کتنا نوازا. یہ جو زیارت ہے, اور بڑا اچھا ہوا میں آج آ گیا, یہ واقعی ایک سارے علاقے کا ارد گرد ایک ٹورزم کا ہب بن سکتا ہے. ٹورزم کا مطلب کہ مقامی لوگوں کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے, ان کی آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے, غربت کم ہو سکتی ہے.